अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज जुमे की सुबह है, जुमातुल विदा है और आप सब ने सहरी की होगी, लेकिन हमारे पास जो ताज़ातरीन अपडेट्स हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। आज का जो वीलॉग है उसमें इसराइल जारियत के नतीजे में गजा में तबाही के तमाम तर आदाद शुमार हमने इकट्ठे किए हैं। साथ साथ हम आपको बताएंगे कि इराक की मज़ाहमत, लेबनान, हिजबुल्ला और हमास की जानिब से जो है कार्रवाइयाँ की गई हैं वो भी आपके साथ शेयर कर रहे हैं। लेकिन आप सबसे दरख्वास्त है, जिस आपको इस वक्त डिस्क्रिप्शन में पेट्रियन का अकाउंट जो है वो नज़र आएगा, जिसके ज़रिए आप खसूसन जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो इसमें ताउन कर सकते हैं। माहाना मेंबरशिप लेकर आपके सिर्फ 5 से 6 या 7 डॉलर जो हैं वो इसमें आप इस इदारे को चला सकते हैं। तो आप सबसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी मौनत करें ताकि ये सिलसिला जो है ख़बरों का चलता रहे। अब बात करते हैं वीलॉग के हवाले से, लेकिन वीलॉग शुरू होने से पहले मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा कि आज यौमुल कुद्स है और आप सब ने निकलना है, आप सब ने अपना फ़र्ज निभाना है, आप सब ने सिर्फ सुनना नहीं है मेरे वीलॉग को, बल्कि आपने निकलना है और आपने शिरकत करनी है। मैं भी शिरकत करूंगा और शायद G6 में या D-चौक में मैं आपको वहाँ पे भी नज़र आऊँगा, लेकिन आपने भी निकलना है। इराक में इस्लामी मज़ाहमत ने ऐलान किया है कि उन्होंने कामिकाज ड्रोन के साथ इसराइली रामा डेविड एयरबेस को निशाना बनाया है। इसराइली रामा डेविड एयरबेस इंतहाई स्ट्रेटेजिक अहमियत की हामिल बेस है, जहां धमाके की आवाजें सुनी जाने की इतलात मिली है। इसराइली मीडिया ने यह खबर दी है। मज़ाहमत ने गुज़श्ता कई दिनों से अपनी कार्रवाइयां तेज कर दी हैं। इराक की जानिब से हमला, बड़ी तेजी से मुसलसल हमले हो रहे हैं और आपके सामने बहिर अहमर में यमन के अंसारुल्लाह ने एक बार फिर अमरीकी जहाजों पर बैलिस्टिक मिजाइल और 2 ड्रोन्स के साथ साथ हमला किया है। तहम अमरीकी फौज ने दावा किया है कि उसने बहिर अहमर में जहाजों की तरफ दागे गए एक बैलिस्टिक मिसाइल और 2 बम्बार ड्रोन्स को तबाह कर दिया है जो निशाने पर ना लग सके। यमन का कहना है कि वह अपनी कार्रवाइयां जारी रखेंगे। लेकिन एक और खबर जो कल रात के वीलॉग में मैंने दी थी, रात 10 बजे के वीलॉग में, बहुत ही अहम खबर है और वो ये है कि अमरीका बहादुर अब मिनते तरलो पर आ चुका है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट है जो आप 10 बजे की व्लॉग में भी देख सकते हैं, लेकिन सुबह जो नहीं देख पाए मैं उनको बता देता हूं कि अमरीका ने बैक डोर से रबते किए यमन से और कहा है कि आपको खुदा का वास्ता, आपको हम यानी होशियों को हम दहशतगर्द का जो हमने डिक्लेयर किया है उनको दहशतगर्दी का ये लेबल हटा देंगे और आपने ये जो बहिर अहमर का रास्ता इसको खोलना है। लेकिन यमन ने कहा है, होशियों ने कहा है कि भाड़ में जाइए, टेक हम पर रहे, हम लड़ेंगे लेकिन हम नहीं खोलेंगे जब तक कि जंग बंद नहीं हो जाती। फलस्तीनी मज़ाहमत की जानिब से इसराइली कब्जे और गजा की पट्टी पर छापा मारने वाली उसकी अफवाज का मुकाबला जारी रखे हुए। अलकुद्स ब्रिगेड ने काबिज़ फौज की जारियत के जवाब में मिज़ाइल हमले के साथ साथ सेडिरोट, निराम और केसुफेम के साथ साथ गजा की पट्टी के इर्द गिर्द के बस्तियों को निशाना बनाने का ऐलान किया है। ब्रिगेड्स ने ऐलान किया है कि अल अमूमी ब्रिगेड, अलक्सा शोदा ब्रिगेड के साथ मिलकर उन्होंने गजा शहर के जनूब में काबिज फौजियों और काबिज गाड़ियों के एक इज्तम को बारी सलाहियत के मार्टर गोलों के साथ निशाना बनाया है। हिजबुल्ला लिबनान के मुताबिक सपहर 3:50 पर इस्लामी मज़ाहमत के मुजाहिदीन ने इस्लामी टेक्निकल टीम को उस वक्त निशाना बनाया जब वो मुनासिब हथियारों के साथ ब्याद बलीदा के मुकाम पर टेक्निकली और जासूसी आलात देखकर बहाल कर रहे थे, जिससे जानी माली नुकसानात की खबरें आ रही हैं। अब बात करते हैं गजा की पट्टी पर कब्जे की तरफ 180वें दिन में जितनी नस्ल कुशी की गई है, जितनी शहादतें की गई हैं, तमाम तर आदाद और शुमार पहली बार हम आपके सामने लेके आ रहे हैं। 39,975 अफराद जो हैं वो शहीद और लापता हैं। 32,975 शहीद जो अस्पताल पहुंचे हैं। 14,500 बच्चे शहीद हो चुके हैं। 30 बच्चे कहत के नतीजे में अपनी जान गंवा चुके हैं। 9,560 खवातीन शहदा, 484 तिबी अमले के शहीद हो चुके हैं। 65 सिविल डिफेंस के अफराद शहीद हो चुके हैं। 140 साफी आप सब तक खबर पहुंचाते हुए अपनी जान की नजराने पेश करते हुए इस दुनिया से चले गए हैं। 7,000 के करीब अफराद जो हैं वो गायब हैं। 75,577 अफराद जख्मी हैं।
73% متاثرین بچے اور خواتین ہیں، 17,000 بچے اپنے والدین یا ان میں سے کسی ایک کے بغیر رہتے ہیں، اسی طرح 11,000 زخمی لوگوں کو زندگی بچانے والے اور خطرناک علاج کے لیے سفر کرنے کی خاص ضرورت ہے، اسی طرح 10,000 کینسر کے مریض موت کا سامنا کرتے ہیں اور انہیں علاج کی بے حد ضرورت ہے، اسی طرح 188,764 نقل مکانی کے نتیجے میں متعدد بیماریوں سے متاثر ہو چکے ہیں، بے گھر ہونے کی وجہ سے وائرل ہیپاٹائٹس انفیکشن کے 8,000 کیسز اس وقت منظر عام پر آ چکے ہیں، 60,000 حاملہ خواتین صحت کی دیکھ بھال کی رسائی کی کمی کی وجہ سے زندگی کا خطرہ ہے، جینے کا خطرہ ہے کہ وہ زندگی اور موت کے کشمکش میں مبتلا ہے، 350,000 دائمی مریضوں کے ادویات نہ دینے کی وجہ سے ان کی زندگی اس وقت خطرے میں ہے، اسی طرح اگر بات کی جائے 310 صحت کے اہلکاروں کی گرفتاریوں کے کیسز منظر عام پر آئے ہیں، 12 صحافیوں کی گرفتاری ہوئی جن پر نامعلوم مقدمات ہیں، اسی طرح غزہ کی پٹی میں 2 ملین بے گھر افراد ہیں، 171 سرکاری ہیڈ کوارٹرز قبضے سے تباہ ہوئے ہیں، 100 اسکول اور یونیورسٹی قبضے کے بعد مکمل طور تباہ ہو گئی ہے، 305 اسکول اور یونیورسٹی جو ہیں اسرائیلی بربریت کی وجہ سے جزوی اور یا تو مکمل طور تباہ ہو چکی ہیں، 229 مساجد جو ہیں وہ اسرائیلی فوج نے شہید کیے ہیں، 297 مساجد جو ہے اس وقت جزوی طور پر جو ہے وہ تباہ ہو چکی ہیں، قبضے کے ذریعے نشانہ بنانے اور تباہ کیے گئے چرچ کی تعداد تقریباً 3 بنتی ہے، 70,000 ہاؤسنگ یونٹ قبضے سے مکمل طور تباہ ہو چکا ہے، 290,000 ہاؤسنگ یونٹ اسرائیل کی جو بربریت اور دراندازی کی وجہ سے یا تو جزوی یا ناقابل رہائش ہیں اس وقت، بات کی جائے 70,000 ٹن دھماکہ خیز مواد غزہ پر قبضے کے ذریعے گرایا گیا ہے، 32 ہسپتال جنہیں قبضے نے سروس سے ہٹا دیا یعنی ہسپتالوں کی جو سروس ہے اس کو مکمل طور پر معطل کیا ہے، 159 صحت کے ادارے جن کو قبضے نے نشانہ بنا ہے، 126 ایمبولنس کو اسرائیل کے قابض فوجوں نے نشانہ بنا ہے، 200 آثار قدیمہ اور ثقافتی ورثے کے مقامات کو مکمل طور تباہ کر دیا ہے، شامی دارالحکومت دمشق میں ایرانی سفارتخانے پر حملے کے بعد اسرائیل نے ایران کے خطرناک رد عمل کے خدشے کے پیش نظر لڑاکا یونٹس کی چھٹیاں منسوخ کرتے اپنی ایئر ڈیفنس سسٹم کو ہائی الرٹ کر دیا ہے، ایک عسکری اعلامیے میں بتایا گیا کہ حالات کے جائزے کی روشنی میں سامنے آنے والی صورتحال کے پیش نظر اسرائیلی فوج کے تمام لڑاکا یونٹس میں چھٹیاں عارضی طور پر بند کر دی گئی ہیں، اعلامیہ کے الفاظ میں اسرائیلی اس وقت حالت جنگ میں ہیں اور حالت کے مطابق فوج کی تعیناتی کا عمل مسلسل جاری ہے، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عمران خان جس وقت اڈیالہ جیل میں ہیں، اڈیالہ جیل میں انہوں نے ایک پیغام دیا ہے جو پیغام ایز اٹ از میں پڑھ کے سنا لیتا ہوں، عمران خان نے غزہ کے مظلوموں کے لیے جیل سے اپنے خصوصی پیغام میں کہا ہے کہ غزہ میں اسرائیل کی جاری نسل کشی کی شدید مذمت کرتا ہوں جس میں 40,000 سے زیادہ بے گناہ شہید ہو چکے ہیں، دنیا بھر کے لوگوں کی جانب سے فوری جنگ بندی کا مطالبہ کرنے کے باوجود دنیا کے طاقتور حلقے غیر متحرک ہیں، تمام انسانی قوانین جنگی قوانین اقوام متحدہ کی نسل کشی کنونشن جنیوا اور ویانا کنونشن کی اسرائیل کی جانب سے معافی کے ساتھ خلاف ورزی جاری ہے، اب وقت آ گیا ہے کہ عالمی رہنما نہ صرف فوری طور پر مکمل جنگ بندی کا مطالبہ کریں بلکہ اس کے نفاذ کو بھی یقینی بنائے، عمران خان نے جیل سے پیغام میں یہ کہا کہ مسلم قیادت کو ایک مؤثر قیادت کرنی چاہیے کیونکہ غزہ کے لوگ بات کرنے اور عمل کرنے کے لیے امت پر بھروسہ کر رہے ہیں، اور آج پوری دنیا میں یوم القدس منایا جائے گا، آپ سب سے میری گزارش ہے کہ گھروں سے نکلے احتجاجی ریلیوں میں شرکت کریں، اگر آپ نہیں نکل سکتے تو پھر سوشل میڈیا پہ اپنی آواز بلند کریں، تھوڑا بہت لکھیں سوشل میڈیا پہ ہمارے جیسے لوگ جو بولتے ہیں، کم سے کم ان کے کلپس اگر آپ خود نہیں بول سکتے تو ان کو وائرل کریں، کوشش کریں کیونکہ یہ جو آپ کا نکلنا ہے، یہ جو احتجاج میں شامل ہونا ہے، یہ ایک تھپکی ہے ان مظلوم بھائیوں کے ساتھ جن پر اس وقت بربریت کا بازار گرم ہے، تو یہ آپ سب کا فرض ہے، آج آپ سب نے نکلنا ہے جمعے کی نماز کے بعد
بعد جہاں جہاں آپ رہتے ہیں دنیا کے کس کس کونے میں رہنے ہیں, لیکن یہ آپ کا بحیثیت انسان آپ کا فرض ہے کہ آپ نے نکلنا ہوگا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اپنا بہت سارا خیال رکھیں. بہت شکریہ.